अपने मैदान में कप्तान का इम्तिहान, NHR पेशावर के जिमनी इलेक्शन का मार्का पोलिंग आज होगी। तहरीक इंसाफ और नून लीग में कांटे का मुकाबला मतवक्के, ANP और पीपल्स पार्टी भी मुकाबले पर। पेशावर में इंतखाबी मार्के के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम, पाक फौज की जरिए निगरानी, सामान तकसीम, जंगली के आवाम का मसाइल हल न करने पर एहतजाज, बॉयकॉट के फैसले पर कायम। अभी आए हैं हमारे वजह में भी, हमारे इलाके में भी लोगों ने देखा है, कोई पहचान ही नहीं रहा था कि हमारा MPA है, ये MNA है। वोट के बाद पता दूरबीन में भी नहीं देखते, हमारे जंगली के इलाके बड़बेर के बहुत से मसाइल हैं। हम बॉयकॉट करेंगे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफ़ाकी काबीना का इजलास, नई हल्का बंदियों से मुतालिक बिल कौमी असेंबली में पेश करने का फैसला, क्वेटा में ड्रग कोर्ट के क़याम और सेक्रेटरी IT को NTC का चेयरमैन बनाने की मंजूरी। नैब रेफरेंसेस, शरीफ खानदान की आज फिर एहतसाब अदालत में पेशी, सिक्योरिटी के लिए 400 अहलकार तैनात, मरियम नवाज के साथ 15 अफराद को दाखिले की इजाजत। 3 रेफरेंसेस में अलग अलग फर्द जुर्म खिलाफ कानून, ट्रायल रोका जाए, नवाज शरीफ की दरखास्त पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने नैब को नोटिस जारी कर दिया, 2 नवम्बर को जवाब तलब। जरदारी, सिंध और नवाज शरीफ पंजाब में माफिया के सरदार, साबिक सदर और उनकी बहन के होते सूबा ठीक नहीं हो सकता, कप्तान ने फिर तीर बरसा दिए। धांधली का दौर गुजर गया, अब ऐसा नहीं हो सकता, जरदारी का इंतखाबी अमल की खुद निगरानी का ऐलान, मच्छर से डरने वाले क्या खाक मुकाबला करेंगे, बिलावल का तंज। 60 प्लस हैं, वो जॉगर ग्रुप रैली रेस के लिए तैयार है, 20 से 25 जो है सिर्फ जनूबी पंजाब के MNA, ये किसी भी सिटी के इंतजार में है। सिटी के इंतजार में लंबी हो गई कतार, 60 से जायद MNA तैयार, शरीफ खानदान के खिलाफ दुबई और लंदन से प्रॉपर्टी के मजीद सबूत आ गए, शेख रशीद का दावा, शाहिद खाकान अब्बासी के नून लीग संभालने की भी पेशगोई। फिर मुझे ऐसे नजर आ रहा है कि शायद खाकान अब्बासी विल लीड दिस कंट्री एंड लीड दिस पार्टी इन फ्यूचर। खाकान एक नया वजीर खजाना देख रहा है। पिछले 2.5 महीने के अंदर जो है अमेरिका के दबाव में किसी स्टेट पे दबाव में नहीं आए, अगर वो चाहेंगे कि हम उनके प्रॉक्सी बन के उनकी जंग लड़े, दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल। अमेरिकी दबाव मुस्तरद, प्रॉक्सी वॉर का हिस्सा बनने से इनकार, इंटेलिजेंस मालूमात पर एक्शन करेंगे, धमकी से डरेंगे ना माजी की तरह समझौता होगा, ख्वाजा आसिफ का सेनेट में इजहार ख्याल। जनरल जुबैर महमूद हयात की अमेरिका में चीफ्स ऑफ डिफेंस स्टाफ कॉन्फ्रेंस में शिरकत, अमेरिकी सेंट्रल कमांड के सरबरा से 1-on-1, तुर्की और ब्राजील के हम मंसब से भी मुलाकातें। नौरीन लगारी के बाद एक और खातून की दाइश में शमूलियत की कोशिश, कराची में गिरफ्तार दहशतगर्द खलील रहमान की निशानदही पर सिक्योरिटी इदारे को इस्लामाबाद की समिया की तलाश। IG सिंध की तब्दीली के लिए नई प्लानिंग, 28 अक्टूबर को काबीना इजलास तलब, AD खाजा का ग्रेड 21 और मातहत अब्दुल मजीद दस्ती का 22, हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला कर लिया। हैदराबाद में मुतहदा के मकतूल रहनुमा डॉक्टर नौशाद की नमाज जनाजा, जाती दुश्मनी पर कत्ल की वारदात का इंकशाफ, मुलजिमान की शाहिद डांसर और कामरान करेला के नामों से शनाख्त, मुलजिमान के 3 साथी गिरफ्तार। कराची में जो स्ट्रीट क्राइम की वारदात हो रही है उसमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, कोई भी ऐसा नहीं है कि वो इससे महफूज हो। मेरे ख्याल में तो कराची शहर में कोई ऐसा शख्स नहीं होगा जिसका मोबाइल ना खींचा हो। कराची वाले फरियादी, लुटेरों को आज़ादी, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में लूट मार का रिकॉर्ड, सिक्योरिटी गार्ड से रिपीटर छीन कर 3 घंटे में 16 वारदातें, पुलिस ने 20 साल के मुलजिम को धर लिया।
نیا بحران جنم لینے لگا ڈیم سے پانی کی قلت آبپاشی کا نظام متاثر منگلہ ڈیم سے بجلی کی پیداوار مکمل بند تربیلا کے 10 یونٹ بھی ٹھپ لوڈ شیڈنگ میں اضافہ چھپن کمپنیز میں 80 ارب روپے کی میگا کرپشن لاہور ہائی کورٹ نے تمام کمپنیوں کے سربراہوں اور فریقین کو نوٹس جاری کر دیے 14 نومبر تک وضاحت طلب لارجر بینچ بھی بنایا جا سکتا ہے عدالت کے ریمارک پنجاب کمپنیز اسکینڈل پنجاب حکومت بوکھلاہٹ کا شکار پرائیویٹ کمپنیز سے آڈٹ کرانے کا فیصلہ صرف آڈیٹر جنرل کو حکومتی کمپنیز کے آڈٹ کا اختیار وزیر بلدیات لائل نچلی سطح پر خرابی ہو سکتی ہے رانا ثناء اللہ کا اعتراف ہم سے ہمارا حق چھینا گیا ہے پیپر لیک کیا گیا ہے ریزلٹ تو رکے گا ہی رکے گا ہمیں ری انٹری ٹیسٹ چاہیے کیونکہ پیپر لیک ہو چکا ہے نیشنل ٹیسٹنگ سروس کے عملے کی ملی بھگت میڈیکل انٹری ٹیسٹ کا پیپر آؤٹ کراچی میں گورنر اور وزیر اعلی ہاؤس کے باہر طلبا سرافا احتجاج دوبارہ امتحان لینے کا مطالبہ عتیق الرحمان سے شادی نہیں ہوئی دعویٰ جھوٹا ہے میرا کا تکذیب نکاح کیس میں موقف اداکارہ کی لاہور میں ایک اور کوٹ واک چشمے کے سوال پر چہرہ لال آج اینک پہنی ہے بڑی خوبصورت اینک ہے وائٹ بھی ہے گرین بھی ہے یہ اینک آپ واشنگٹن ڈی سی سے لائی تھی یو کے سے لائی تھی یا لنڈے بازار سے جی یہ میں نے امریکہ سے لیے لاس اینجلس کتنی قیمت ہوگی اس کی ویسے پتہ نہیں لاہور میں سموگ نے رنگ دکھانا شروع کر دیا صبح اور شام کو شدت بڑھنے لگی بارش نہ ہونے سے صورتحال بگڑنے کا خدشہ رینز نہ ہوں تو اس میں جو ہے ایروسول پارٹیکلز بڑھ جاتے ہیں جس سے آکسیجن کی مقدار جو ہے نا وہ کسی حد تک کم ہو جاتی ہے تو جتنی زیادہ کم ہوگی اتنی ہمیں فیل ہوگی چاہے وہ گلے کی صورت میں ہو یا آنکھوں میں اس کی چبھن محسوس ہو امریکی اداکارہ کا جارج ایچ ڈبلیو بش پر ہراساں کرنے کا الزام سابق صدر نے واقعے کو مذاق کہہ کر معافی مانگ لی 60+ ہیں وہ جاگر گروپ ریلی ریس کے لیے تیار ہے 20 سے 25 جو ہیں صرف جنوبی پنجاب کے ایم این اے یہ کسی بھی سٹی کے انتظار میں ہیں سٹی کے انتظار میں لمبی ہو گئی قطار 60 سے زائد ایم این اے تیار شریف خاندان کے خلاف دبئی اور لندن سے پراپرٹی کے مزید ثبوت آ گئے شیخ رشید کا دعویٰ شاہد خاقان عباسی کے نون لیگ سنبھالنے کی بھی پیش گوئی پھر مجھے ایسے نظر آ رہا ہے کہ شاید خاقان عباسی ول لیڈ دس کنٹری اینڈ لیڈ دس پارٹی ان فیوچر خاقان ایک نیا وزیر خزانہ دیکھ رہا ہے پچھلے 2.25 مہینے کے اندر جو ہے امریکہ کے دباؤ میں کسی سٹیج پہ دباؤ میں نہیں آئے اگر وہ چاہیں گے کہ ہم ان کے پراکسی بن کے ان کی جنگ لڑیں دس از ناٹ ایکسیپٹیبل امریکی دباؤ مسترد پراکسی وار کا حصہ بننے سے انکار انٹیلیجنس معلومات پر ایکشن کریں گے دھمکی سے ڈریں گے نہ ماضی کی طرح سمجھوتا ہوگا خواجہ آصف کا سینٹ میں اظہار خیال جنرل زبیر محمود حیات کی امریکہ میں چیفز آف ڈیفنس اسٹاف کانفرنس میں شرکت امریکی سینٹرل کمانڈ کے سربراہ سے 1-on-1 ترکی اور برازیل کے ہم منصب سے بھی ملاقاتیں نورین لغاری کے بعد ایک اور خاتون کی داعش میں شمولیت کی کوشش کراچی میں گرفتار دہشت گرد خلیل الرحمان کی نشاندہی پر سیکیورٹی ادارے کو اسلام آباد کی سمیا کی تلاش آئی جی سندھ کی تبدیلی کے لیے نئی پلاننگ 28 اکتوبر کو کابینہ اجلاس طلب
एडी खाजा का ग्रेड 21 और मातहत अब्दुल मजीद दस्ती का 22। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला कर लिया। हैदराबाद में मुतहदा के मकतूल रहनुमा डॉक्टर नौशाद की नमाज़ जनाजा, जाती दुश्मनी पर कत्ल की वारदात का इंकशाफ, मुलजमान की शाहिद डांसर और कामरान करेला के नामों से शनाख्त, मुलजमान के 3 साथी गिरफ्तार। रांची में जो स्ट्रीट क्राइम की वारदात हो रही है उसमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, कोई भी ऐसा नहीं है कि वो इससे महफूज हो। मेरे ख्याल में तो कराची शहर में कोई ऐसा शख्स नहीं होगा जिसका मोबाइल ना खींचा हो। कराची वाले फरियादी, लुटेरों को आज़ादी। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में लूट मार का रिकॉर्ड, सिक्योरिटी गार्ड से रिपीटर छीन कर 3 घंटे में 16 वारदातें, पुलिस ने 20 साल के मुलजिम को धर लिया।